अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह से दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आपकी हर मुश्किल परेशानी को दूर फरमाए और आपको हमेशा खुश रखे, आमीन या रब्बुल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नामुमकिन दुआ और कबूल होने वाली निशानियाँ। प्यारे मोहतरम नाज़रीन, ये जो तुम इरादा कर लेते हो कि बस अब थक चुकी हूँ, अब नहीं मांगना, फिर भी ना चाहते हुए भी उस दुआ का ज़बान पर आ जाना क्या तुम्हें बेमायने लगता है। वो परवरदिगार है जो चाहता है कि तुम मांगो। तो दोस्तों, जब देने वाला ही चाहता है कि तुम मांगते रहो तो फिर तुम क्यों नहीं मांगते। आखिर मसला क्या है, तुम मांगो ना। इस तरह से मांगो, रो गिड़गिड़ा कर, तड़प कर, जैसे मर्जी वैसे मांगो। फिर उसके बाद इंतज़ार करो अपने लिए होने वाले मौजज़ों का। वो रब है, सारी दुनिया का मालिक है, सब कुछ जानने वाला है, वो कुछ भी कर सकता है। तुम्हारी ख्वाहिश और नामुमकिन दुआओं को कबूल कर सकता है। बस सब्र और यकीन रखना, इंशाअल्लाह अब सब बेहतर से बेहतरीन होगा। दोस्तों नाज़रीन, जो अल्लाह तुम्हारे लिए चाहता है, क्या तुम उससे बेहतर ख़ुद के लिए चाह सकते हो। क्या तुम वो जानते हो जो प्यारे अल्लाह जानते हैं। क्या तुम्हें वो पता है जो अल्लाह ताला को पता है। नहीं ना, फिर क्यों मुश्किल लगता है उसके फ़ैसलों को तस्लीम करना। तो क्यों नहीं सोचते कि वो बेहतर लेकर बेहतरीन देगा। एक वक्त ज़रूर आएगा जब तुम समझ जाओगी कि आजमाइशें क्यों थीं, उसके आजमाइशों के पीछे छुपी मसलहतों पर हैरान रह जाओगे। तब तक तकब्बुल करो नाज़रीन उस पर जो दोनों जहां का मालिक है, वो जो माँ से ज़्यादा प्यार करता है। उसने आजमाइश में डालते हुए कुछ तो सोचा होगा ना। और जान लो कि हमारी ज़िंदगी में अल्लाह पाक की मर्ज़ी के बग़ैर कुछ भी नहीं होता। हमारी आजमाइशें अल्लाह ताला की रज़ा नहीं तो क्या है। तो उसकी रज़ा के आगे सर झुका दो, सब्र कर लो, ये सोच कर कि जो हो रहा है अल्लाह की मर्ज़ी से और हमारी भलाई के लिए हो रहा है। और सब्र करने वालों को अल्लाह बहुत ख़ास रखता है। तुम इतनी शिद्दत से दुआ करते रहो और तुम्हें लगता है कि तुम्हारी दुआ कबूल नहीं हो रही, तो ऐसा नहीं है। तुम्हारी दुआ तो कब की कबूल हो चुकी है, लेकिन तुम सोच रहे हो कि अगर दुआ कबूल हो चुकी है तो मेरी चीज़ मुझे मिली क्यों नहीं। तो प्यारे नाज़रीन, जो इसलिए कि अभी सही वक्त नहीं है, जब सही वक्त आएगा तब तुम्हारी चीज़ तुम तक पहुंच जाएगी और तब तुम्हें इस बात का एहसास हो जाएगा कि जो मैंने शिद्दत से मांगी जाने वाली दुआएं नहीं करता। अल्लाह ताला कभी भी हमारे दर्द को, हमारी तड़प को नज़रअंदाज नहीं करता। भरोसा रखो, यकीन रखो, वो सब ठीक कर देगा। तहज्जुद एक ऐसी नमाज है जिसको पढ़ने वाला अपनी हर बात, हर दुआ अल्लाह से मनवा सकता है। चीज़ें नामुमकिन से मुमकिन हो जाती हैं। जब बंदा तहज्जुद गुजार बन जाता है, तब उस वक्त की मांगी गई दुआ हर हाल में कबूल हो ही जाती है। नाज़रीन, अक्सर लोग अपने मनचाही चीज़ों के लिए अल्लाह से बार बार दुआ करते हैं। वे कहते हैं हम तहज्जुद भी पढ़ते हैं और अल्लाह ताला का ज़िक्र भी करते हैं, फिर भी हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती। तो सुनो, अल्लाह ताला देरी से उन्हीं के लिए करता है जिनका मांगना उसे पसंद आता है। मेरा रब कुरान में फरमाता है, तुम्हारी दुआओं की मसलन तकरार और तुम्हारा गम और अल्लाह का मुसलसल चुप रहना एक सख्त इम्तिहान है तुम्हारे ईमान का। मगर जब रब अपनी खामोशी तोड़ देगा तब तुम उसका जलवा देखोगे, जो तुम्हारे तकब्बुल का इनाम होगा। और अगर तुम्हारा दिल में नामुमकिन दुआओं का ख्याल बार बार आ रहा है और वह तुम्हें बेचैन और उदास कर देता है कि अल्लाह ताला तो मेरी दुआओं को सुनता ही नहीं, तो कुरान कहता है दिलों के हाल तुमसे बेहतर तुम्हारा अल्लाह जानता है। तुम्हारे खामोश सजदे और तुम्हारी अनकही बातें खुदा के यहाँ बहुत ख़ास मुकाम रखती हैं। सुनो, जिस चीज़ों की तुम तमन्ना करते हो उसके लिए दुआ करते रहो। मुमकिन नामुमकिन सिर्फ इंसान की दुआओं का तसव्वुर है। अल्लाह ताला के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। याद रखो, अल्लाह ताला से तुम्हारा दर्द छिपा नहीं है। वह रब्बुल आलमीन है, सब कुछ जानता है, समझता है।
تم سے خوب واقف ہے۔ اللہ تمہیں خواب دکھاتا ہی تب ہے جب وہ ان کے تدبیر پر راضی ہوتا ہے، ورنہ اس نے تمہیں وہ نہ دینا ہوتا جو تم مانگ رہے ہو، اور وہ کبھی تمہیں دعاؤں کی توفیق بھی نہ دیتا، اور تم ناممکن دعاؤں کو اس یقین کے ساتھ بار بار مانگتے ہو نہ جانے کب اس دعا پر کون کہہ دیا جائے۔ اگر آج تمہاری کوئی دعا قبول نہیں ہو رہی اور اس میں وقت لگ رہا ہے تو یقین رکھو کہ وہ دعا قبول ہوگی انشاءاللہ، اور تمہارا وقت بدلے گا۔ اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کبھی بھی مایوس نہیں کرتا، ان کو خالی ہاتھ نہیں رہنے دیتا کرتا۔ تم اپنے دل کو مطمئن رکھو، وہ تمہیں اپنے چاہت سے نوازنا چاہ رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ سب جانتا ہے، سب دیکھتا ہے۔ تمہارا راتوں کو اٹھ اٹھ کر دعائیں مانگنا، اور تمہارا دل جو اتنا سفر کرتے کرتے تھک چکا تھا اب وہ اطمینان میں ہوگا۔ ہو سکتا ہے ہر چیز تمہاری ہاتھوں سے پھسل رہی ہو اور حالات نے تمہارے حال بے حال کر دیے ہوں، بالکل اس درخت کی طرح جو خزاں میں ایک بار کر کے اپنے تمام پتے کھو دیتا ہے لیکن وہ درخت بہار کی امید کبھی نہیں چھوڑتا۔ اسی طرح تم بھی اپنے رب سے مایوس کبھی مت ہونا، اور جن دعاؤں میں صبر شامل ہو وہ رب کی رحمت پا جاتی ہیں۔ صبر رکھو، یقین رکھو، یہ آزمائش صرف چند گھڑیوں کی ہے، مہمان ہے۔ اور اگر یقین نہ ہو رہا ہو تو سنو، یقین کیسے کرنا چاہیے؟ ہمیں بالکل ویسے یقین رکھنا چاہیے جیسے وہ شخص یقین رکھتا ہے جس کو اللہ نے آنکھیں نہیں دی۔ ہمیں ایسے اس کے متقب راستے پر چلنا ہے جیسے وہ نابینا شخص چلتا ہے جس کو پتہ نہیں ہوتا کہ اس کے سامنے کیا ہے، لیکن پھر بھی وہ رکتا نہیں یہ سوچ کر کہ میرا اللہ مجھے گرنے نہیں دے گا۔ بس یقین رکھنا سیکھ لو، پھر راستے بنیں گے اور کیسے منزلیں ہماری قدموں میں ہوں گی ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ ہمیں نہیں پتہ کہ ہماری دعاؤں کا ثواب کیسے آئے گا، کس راستے سے آئے گا، مگر اللہ تو جانتا ہے نا۔ ہمیں بس اللہ پر تقبل کرنا ہے کہ وہ ہمیں اسی راستے پر لے جا رہا ہے۔ تمہیں کچھ نہیں کرنا، بس یقین اور صبر رکھنا ہے، پھر دیکھنا کیسے اللہ تعالیٰ تمہارا کام بنتا ہے۔ اگر کوئی چیز تمہاری ہے تو یقین اور صبر وہ تمہیں مل کر رہے گی، بس تھوڑا وقت لگ رہا ہے، تھوڑا صبر اور کر لو، کچھ نہیں ہوتا۔ اگر وقت لگ رہا ہے تو اللہ تعالیٰ ہے نا، کچھ نہیں ہوتا۔ دیر سے کچھ نہیں، کیونکہ دیر کا مطلب انکار نہیں ہوتا۔ یہ ہم نہیں جانتے کہ دعا مانگتے مانگتے ہم قبولیت کے کتنے قریب آ چکے ہوتے ہیں اور ہمارے معجزوں کے فاصلے کتنے کم رہ گئے ہیں۔ آپ کا تہجد میں دعا مانگنا اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ نہیں مانگ رہے بلکہ پیارے اللہ تعالیٰ منگوا رہے ہیں، ہم کو توفیق دلوا رہا ہے دعا مانگنے کی۔ پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ اتنے قریب ہونے کا احساس دلا کر آپ کی دعا پوری نہ کرے؟ ایسا تو ممکن ہی نہیں، کیونکہ تہجد کی دعائیں ناممکن سے ممکن کی مسافر ہوتی ہیں۔ پیارے ناظرین، جو چیز اللہ نہ دے اس کے لیے لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائیں۔ جانتے ہیں ہم تھک کہاں جاتے جب اللہ کے فیصلوں کی قدر نہیں کرتے، جب ہم اپنی مرضی کرتے ہیں اور اللہ کو بھول جاتے ہیں۔ تو آپ کو بس یقین اور صبر کرنے کی ضرورت ہے، انشاءاللہ آپ کی دعا بہت ہی جلد قبول ہوگی، اور آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ اسے لائک شیئر کیجیے گا، چینل پہ اگر پہلی بار ہیں تو سبسکرائب لازمی کریں۔ اسی طرح کی مزید ویڈیو لے کر ہم آپ کے لیے حاضر ہوتے رہیں گے، تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔